अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। भाई दोस्तों बुज़ुर्गों, हम लोग जैसे कि हम अपनी ज़िंदगी में देखते हैं कि हर एक की ज़िंदगी में प्रॉब्लम तो, बल्कि आज की तारीख में जब भी किसी को कि यार बहुत प्रॉब्लम है ना, लेकिन प्रॉब्लम का सॉल्यूशन क्या है। लेकिन मसला तो ये होता है कि अक्सर लोगों को ये भी नहीं मालूम होता कि उनका प्रॉब्लम, उनको इतना मालूम है कि हम प्रॉब्लम में हैं, लेकिन प्रॉब्लम क्या है वो ही नहीं मालूम, प्रॉब्लम को समझते ही नहीं है। तो आज हम आपको 8 प्रैक्टिकल सॉल्यूशन बताएंगे प्रॉब्लम के, इंशाल्लाह। कि जब भी कोई प्रॉब्लम आए ज़िंदगी में, मसला आए जिसको गुजरा उर्दू में हम कहते हैं, तो 8 ऐसे स्टेप्स हैं, से कदम हैं। जब हम कोई प्रॉब्लम हम फेस करें, जब हमारे सामने कोई प्रॉब्लम आए, तो एक स्ट्रक्चर्ड अप्रोच ज़रूरी है प्रॉब्लम के सॉल्यूशन के लिए। प्रॉब्लम का सॉल्यूशन जो होता है उसके लिए एक स्ट्रक्चर बोलते हैं ना, एक बाकायदा मुनज़्ज़म एक तरीक़ा ज़रूरी होता है। तो सबसे पहला जो प्रॉब्लम का सॉल्यूशन है उसमें ये है कि सबसे पहले हमें इस बात का क्लैरिफिकेशन हो जाए, प्रॉब्लम का क्लैरिफिकेशन, कि भाई हमारे जहन में ये बात आ जाए, हमारे दिमाग में ये बात आ जाए। तो फर्स्ट स्टेप इज़ टू क्लियरली डिफाइन द प्रॉब्लम यू आर ट्राइंग टू सॉल्व। जो प्रॉब्लम हम सॉल्व करना चाहते हैं उसको समझना ज़रूरी है। बहुत साफ तौर पर हमें समझने की ज़रूरत है कि ये प्रॉब्लम क्या है। तो बहुत इत्मीनान करने की ज़रूरत है। मेक श्योर यू अंडरस्टैंड द प्रॉब्लम एंड इट्स इम्पैक्ट ऑन द सिचुएशन। ये बहुत ज़रूरी है कि भाई प्रॉब्लम क्या है वो समझना, और इस वक्त जो मैं सिचुएशन में हूँ, जो हाल में हूँ, उस सिचुएशन में इस प्रॉब्लम की क्या इम्पैक्ट आएगी, क्या इसका असर होगा। दूसरी जो अहम तरीन बात है कंटेनमेंट, यानी प्रॉब्लम को काबू में करना, कंटेन करना। कि अब जो प्रॉब्लम है हमारे सामने, जो मसला हमारे सामने है, वो और आगे ज़्यादा ना बढ़ जावे, फैल ना जावे। तो जब हमने प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई कर लिया है, प्रॉब्लम को जब हमने आइडेंटिफाई कर लिया है, तो अब इसके बाद का दूसरा कदम ये है कि हम इसकी कोशिश करें कि अब ये प्रॉब्लम को हम कंटेन करें, इन्हें काबू में रोक दें ताकि इससे आगे ना बढ़े, और इसको रोकें ताकि ये और ज़्यादा नुकसान न पहुंचा सके। दूसरा जो सबसे इम्पोर्टेंट स्टेप जो है कि हम इस प्रॉब्लम को मज़ीद ज़्यादा नुकसान पहुंचाने न दें, ज़्यादा डैमेज और हार्म न करे हमको। फिर तीसरी जो उसका कदम है, स्टेप है, वो है प्रॉब्लम एनालिसिस एंड ब्रेकडाउन। क्या मतलब इसका? इन्हें प्रॉब्लम को एनालाइज करना, तज्जिया लेना, उसको उसके एक एक अलग अलग पहलू, यानी प्रॉब्लम जो होता है ना उसके अलग अलग छोटे छोटे पहलू होते हैं, छोटे छोटे इश्यूज होते हैं, उनको समझना, उनको अलग करना, फिर उनको टुकड़ों में बांट देना, ब्रेक डाउन। तो हमको जो प्रॉब्लम की जो कॉजेज हैं, जो प्रॉब्लम के वजह हैं, जिस वजह से प्रॉब्लम है, उसको छोटे छोटे इश्यू में ब्रेक डाउन कर देना। हर प्रॉब्लम के हर कॉज को अलग अलग टुकड़ों में, और फिर जब छोटे छोटे टुकड़ों में हम प्रॉब्लम को बांटेंगे तो हर एक छोटे टुकड़े को मैनेज करना, उसका इंतज़ाम करना आसान होगा। फिर तीसरी चौथी बात जो है टारगेट सेटिंग, यानी एक टारगेट होना चाहिए कि भाई ये प्रॉब्लम सॉल्व करके मेरे को क्या, यानी क्या मुझे अचीव करना है, क्या मुझे हासिल करना है, इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने में मेरा क्या मकसद है, क्या गोल है, और उसकी टाइमलाइन बहुत ज़रूरी है। एस्टैब्लिश अ टाइमलाइन फॉर अचीविंग दैम, यानी जो प्रॉब्लम है उसको कितने वक्त में हल करना चाहिए हमको, ये हमको तय करना पड़ेगा, और उतने टाइम में इसको हल करने की कोशिश करनी पड़ेगी। क्योंकि कोई भी चीज़ अगर एंडलेसली होगी तो फिर वो बड़ा मसला बन जाएगी। फिर पांचवी बात जो है वो रूट कॉज का मतलब क्या हुआ कि उसकी जड़, इस प्रॉब्लम की जड़ जो है क्या है, कि यानी इसकी वजह क्या है। कॉज का मतलब इसकी वजह, जड़ में क्या वजह है। क्योंकि कोई भी चीज़ की जो जड़ होती है, जब तक उसको नहीं समझेंगे तो हम
روٹ کاز کو پرابلم کے سمجھیں، آئیڈینٹیفائی کریں، اور پھر اس جڑ میں جو مسئلے کا جو کاز ہے اس کو کس نے یہاں تک پہنچایا، کنٹریبیوٹنگ فیکٹر کیا ہے، یہ بہت امپورٹنٹ ہے. یعنی ہماری روٹ کاز میں کنٹریبیوٹنگ فیکٹر کیا ہے، اس کو بہت سمجھنے کی ضرورت ہے کہ بھئی یہ ہماری جڑ میں جو مسئلہ ہے، اس کی جڑ میں جو اس کی وجہ ہے، اس کو پیدا کرنے میں کس چیز نے یوگدان دیا ہے، کس چیز نے اس کو پروتساہن دیا ہے. اب آئے گا کاؤنٹر میجر، کہ ایک کاؤنٹر میجر سے مطلب یہ کہ ڈیولپ اے پلان ٹو ایڈریس دا روٹ کاز. جو روٹ کاز ہے، جو ہم نے آگے جو بات سنی، اس کو اس کا حل ڈھونڈنے کے لیے ایک پلان ہم کو بنانے کی ضرورت ہے، اور پھر اس کے بعد اس کے رد عمل یعنی کاؤنٹر میجر ٹو پریونٹ دا پرابلم فرام ریکرنگ. یعنی ہم کو ایسے اقدام طے کرنے پڑیں گے، عمل، ایکشن، ایسی ایکشن لینی پڑے گی تاکہ یہ پرابلم دوبارہ ریکر نہ ہو. اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے. پھر اس کے بعد ہم کو چیکنگ دا ریزلٹ، کہ بھی کوئی بھی کام کا انجام تو دیکھنا پڑے گا، کہ بھی ہم کو اس کو پروگریس کو مانیٹر کرنا پڑے گا ریگولرلی. یعنی وقتاً فوقتاً ہم جو پرابلم کو جب سالو کریں گے، جب پرابلم کو حل کریں گے، مسئلے کو حل کریں گے، تو وقتاً فوقتاً اس کو مانیٹر کرنا، اس کو چیک کرنا کہ بھی کہاں تک معاملہ سلٹا ہے. اور جیسے جیسے ہم کام کرتے جائیں گے، بہت سارے موقع ایسے آئیں گے جہاں ہم کو آگے پیچھے چیزیں کرنی پڑے گی. ہم نے ایک پلان تو بنایا تھا، لیکن جب عملاً کوئی چیز کو ہم شروع کرتے ہیں، جب ایکشن میں آتے ہیں، تو بہت ساری چیزیں ایڈجسٹ کرنی پڑتی ہے بیچ بیچ میں. تو وہ بیچ بیچ میں ہم کو ایڈجسٹ کرتے رہنا پڑے گا تاکہ مسئلہ صحیح طریقے سے حل ہو جائے، ریزالو ہو جائے. مانیٹر پروگریس ریگولرلی اینڈ ایڈجسٹ دا پلان ایز نیسسری to ensure that the problem is being effectively resolved. سمجھ میں آتا ہے؟ یہ بہت ضروری ہے. اور پھر آخر میں اسٹینڈرڈائز اینڈ شیئر. کیا مطلب اس کا؟ جب پرابلم حل ہو جاوے، سالو ہو جاوے، تو اس پرابلم کا جو سولوشن ہے، اس کا ہم ایک اسٹینڈرڈائز ایک فارمولا بنائیں گے کہ بھئی یہ پرابلم سالو کرنا ہو تو یہ اس کا فارمولا ہے، جس کو ہم کہیں گے اسٹینڈرڈائز کر دیں. اور پھر وہ اسٹینڈرڈائز کی ہوئی چیز کو ہم اور لوگوں سے شیئر کریں گے. اس لیے کہ کئی مرتبہ کیا ہوتا ہے کہ جو مسئلہ ہم نے فیس کیا ہے، جو پرابلم ہم نے فیس کیا ہے، وہ ہمارے علاوہ بہت اور لوگوں نے بھی فیس کیا ہوتا ہے، اور لوگوں کے سامنے ان کے پاس حل نہیں ہوتا، لیکن ہم نے حل ڈھونڈ لیا ہے اور ہم نے اس حل کا ایک فارمولا سیٹ کر دیا ہے. اب یہ فارمولا ہم اگر لوگوں کے ساتھ شیئر کریں گے تو ہمارے ساتھ ساتھ یہ پرابلم کو بہت سارے لوگ جو اس پرابلم سے مشکل میں آ رہے ہیں، ان کو ایک سولوشن ملے گا، ان کی دعائیں ملے گی. ٹھیک ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.